बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। ज़ंजानी साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है जी। सन की एंट्री हो रही है एरीज़ में 14 अप्रैल को। अब इससे कितने बरूज को फ़ायदा हो रहा है और किन की किस्मत चमकने वाली है, वो ज़ंजानी साहब से ही पूछेंगे कि जी कितने बरूज हैं जो खुशकिस्मती पाएंगे इस ट्रांजिट से। ज़ंजानी साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह के करम, आप खैरियत से हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर अप्रैल में भी ट्रांजिट आती हैं, चेंजिंग आती हैं, तो खुश नसीबी अब किस किस बिल्कुल के इसी पास तरह आ ही रही है। है? इसमें ऐसा है कि सन की जो ट्रांजिट होती है ना एरीज़ में, ये वैदिक एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक हर साल सेम डेट्स पे होती हैं, ठीक है। अनटिल एंड अनलेस को लीप ईयर ना आ जाए। और सन का एरीज़ में ट्रांजिट कर रहा, आप ये समझें कि जिस तरह इंसान अपनी सबसे खूबसूरत जगह के ऊपर मुकीम हो, जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल आप किसी को बहुत चाहते हैं, आप बहुत मोहब्बत करते हैं, तो आप सारे दिन में कुछ भी कर रहे हों, किसी के पास भी हों, लेकिन आप जिस शख्स से अकीदत रखते हैं, निस्बत रखते हैं, मोहब्बत रखते हैं, मौद्दत रखते हैं, आप उसकी कंपनी में थोड़ी देर अगर बैठ जाते हैं, चाहे वो 5 मिनट ही क्यों ना हो, तो वो 5 मिनट आपके 24 घंटों के ऊपर भारी होंगे। बिल्कुल। इसी तरह अगर आपको पूरा एक दिन उस शख्स से गुजारने को मिल जाए, तो वो पूरा एक दिन आपके उस पूरे महीने के ऊपर भारी होगा। और ठीक है। अगर आपकी किस्मत यावरी करे, नसीब यावरी करे और आपको पूरा एक महीना वहाँ पे बैठने को मिल जाए कि पूरा महीना आप उस शख्स के साथ मौजूद हैं और उसकी हर अदा, हर चीज़ जो है वो आप देख रहे हैं और उसकी हर अंदाज़े गुफ्तगू जो है वो आप महसूस कर रहे हैं, तो वो पूरा महीना जो है आपके कई सालों के ऊपर भारी होगा। तो इसी तरह सन जब भी पूरे साल में इन्हीं डेट्स में एरीज़ में आता है, तो सन का एरीज़ में आना इट्सेल्फ उसके अपने ज़ोडिक साइन की एंट्री से भी ज़्यादा खूबसूरत चीज़ है। ज़बरदस्त। सन का लियो में आना, ऑब्वियसली वो अपने ज़ोडिक साइन में होता है, तो अपने घर में इंसान कंफर्टेबल होता है, बिल्कुल। लेकिन ये उसका एक ऐसा हाउस है एरीज़ जिसमें वो अपने घर से भी ज़्यादा कंफर्टेबल है। ठीक है। तो जब एरीज़ में सन रहेगा तो हर ज़ोडिक साइन के लिए खुशबख्ती, इज़्ज़त, प्रॉस्पेरिटी, नामवरी, पैसा और आपकी जॉब का मिल जाना, आपके घर में सुख का आना, आपकी ज़िंदगी में खुशहाली का रहना, तो ये तमाम तर चीज़ें सन का एरीज़ में होना, पूरे साल लोग इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे होते हैं कि जब शर्फ़ शम्स का टाइम आए और हम जो है कोई कुरानी वज़ाइफ़ करें, दुआएं करें, अमलियात करें, कोई नकूश या अलवा लिख के अपने पास रखें ताकि वो पूरी ज़िंदगी आपको फ़ायदा पहुँचाए। ठीक है। तो ये जो फेज़ होता है इसको जनरली तौर के ऊपर शर्फ़ शम्स की नाम से आम लोगों को पता होता है, क्योंकि सन का शर्फ़ में आना और उसके बाद मखसूस दर्जात के ऊपर क्योंकि वो शर्फ़ होता है, तो वो मखसूस दर्जात शर्फ़ी जो हमें वैदिक एस्ट्रोलॉजी में मिलेंगे वो तो ऑब्वियसली मंथ ऑफ मई में है, लेकिन अभी जो वेस्टर्न स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक है तो वो 7-8 तारीख को गुजर चुका है। लेकिन क्योंकि ये जो प्लानट इसकी चेंज होनी है 14 तारीख की, ये है वैदिक स्कूल ऑफ थॉट के मुताबिक, तो 14 अप्रैल से लेकर 14 मई तक का पूरा एक जो महीना होगा इसमें सन ट्रांजिट करेगा एरीज़ में, तो इसमें हर ज़ोडिक साइन को फ़ायदा, ब्लेसिंग्स मिलेगी। एरीज़ उनके जिस हाउस से रिलेट होता है। ठीक है। इसी एतबार से इसमें मखसूस अगर हम लोग करें कि कुछ मखसूस ज़ोडिक साइंस ऐसे हों कि जिनको कामयाबियाँ, खुशबख्तियाँ, पॉजिटिविटी बाकी ज़ोडिक साइंस के कंपैरेटिवली थोड़ा ज़्यादा मिले, उसमें फिर हमारे पास जो स्पेसिफाई करते करते जो है वो 3 ज़ोडिक साइंस आते हैं कि इन 3 ज़ोडिक साइंस को ना सिर्फ ज़हनी तौर के ऊपर सलाहियतों में बढ़ावा होगा, इनकी ज़िंदगी में मोहब्बत का हसूल होगा, इनकी ज़िंदगी में मुलाजमत का हसूल होगा, इनकी ज़िंदगी में ज़हनी तौर के ऊपर काबिलियत, सलाहियत निखरेगी, सोच में दूरअंदेशी आएगी, पॉजिटिविटी आएगी और अपनी ज़िंदगी में कुछ इस तरह के कामों की बुनियाद रखेंगे जो कि इनको ज़िंदगी में आगे चल के फ़ायदा पहुँचाएँ। ज़बरदस्त। और कारोबार में भी हैं? कारोबार में भी, करियर में भी। और इसमें कुछ, इसमें इन तीनों ज़ोडिक साइंस में एक ज़ोडिक साइन ऐसा भी है कि जिसको फाइनेंशियली तौर के ऊपर अच्छा खासा बेनिफिट और फ़ायदा मिलेगा। ठीक है। जो बेरोज़गार हैं सर उनके लिए भी हैं? बेरोज़गार हैं, बिल्कुल हैं, कि अगर आप मुलाजमत के लिए कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि सन का ताल्लुक है इज़्ज़त से, ठीक है, पॉजिटिविटी से, लोगों की नज़रों में आपके मर्तबे और इज़्ज़त का बढ़ना, तो इस एतबार से ये पूरा वक्त गो कि मैं यहाँ पे सिर्फ 3 ज़ोडिक साइंस को डिस्कस कर रहा हूँ, लेकिन जो बाकी ज़ोडिक साइंस हैं उनके लिए भी ये पूरे का पूरा वक्त अपनी इज़्ज़त और रुतबे और अपनी हुक्मरानी के बढ़ावे के एतबार से बहुत अच्छा है। यानी कि सन जो है शर्फी हाउस में है, अपने शर्फी घर में है, और फिर जब शर्फी दर्जात के ऊपर आएगा तो वो तो सबसे ही बेहतरीन टाइम होगा, लेकिन शर्फी घर में होते हुए भी आपको ज़िंदगी में इज़्ज़त, तरक्की, कामयाबी, खुशमरानी और दौलत का हसूल जो है वो दिलाएगा। ठीक है। अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंटली तौर के ऊपर जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा और ब्लेसिंग्स मिलेंगी वो आ जाता है एरीज़ वालों को। एरीज़ वालों की, क्योंकि इटसेल्फ ये अपने जहन के घर में है, तो एरीज़ वालों के जहन में, मिजाज में, एक तो अपने मोहब्बत में कामयाबी हासिल करना,
اور اپنی زندگی میں دور اندیشی آ جانا، اس کے ساتھ طبیعت میں اعلیٰ ظرفی آنا، وسعت آنا، لیڈرشپ کوالٹیز کا انہینسڈ ہونا، ان کا اپنا کانفیڈنس لیول جو کہ تھوڑا سا شیک کر رہا ہے آن اینڈ آف جب سے یہ سال شروع ہوا ہے، تو اس پورے ایک مہینے میں ان کا ہمت، حوصلہ، کانفیڈنس بلند ہوگا. اپنی زندگی میں مسائل، مشکلات، پریشانیوں کسی طور پہ کنٹرول کر لیں گے، کیونکہ ان کی زندگی میں جوپیٹر ان کے فائدے کے گھر میں ہے، پیسے کے گھر میں، اور وینس کا شرف ہو رہا ہے ان کے زائچے کے 12ویں گھر میں. تو تینوں کمبینیشن جو ان کے چارٹ میں بن رہا ہے وہ اس طرح کا ہے کہ ان کی زندگی میں مالی طور کے پر چیزیں بھی پازیٹیوٹی کی طرف رہیں، ان کی زندگی میں خرچے کم ہوں، ان کی زندگی میں جو لوگ ان سے حسد کرتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، پریشانی کریٹ کرتے ہیں، وہ ان کی زندگی سے نکل جائیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں جوپیٹر کی اچھی نظر پڑنا اس چیز کو بھی انڈیکیٹ کر دیا 8ویں گھر کے اوپر کہ ان کی زندگی میں کم محنت سے مالی طور پہ زیادہ فائدہ اور بلیسنگ مل جائے. تو اس اعتبار سے سن کی ایریز میں ٹرانزٹ جو ہے سب سے زیادہ بینیفٹ جو ہے وہ اٹ سیلف ایریز والوں کو ملیں گے. کیا بات ہے. اب اس میں جو اگلا زوڈک سائن ہے، نیکسٹ زوڈک سائن آ جاتا ہے لیو پرجسد. لیو والوں کی بات کریں تو لیو والوں کا کیونکہ یہ اپنا رولنگ پلانٹ ہے اور ان کے زائچے میں ان کے نصیب کے گھر میں جو ہے یہ اپنے شرفی درجات پہ آ رہا ہے. تو اس چیز کو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ جب یہ ان کے نصیب کے گھر میں مذہب، روحانیت، اسپرچولیٹی کے ہاؤس میں بہت ہی اسٹرانگ پوزیشن پہ ہوگا تو متوقع طور کے پر ان کی اس طرح کے بزنسز، اس طرح کے کام جو کہ بیرون ملک اور ابراڈ سے ریلیٹ کرتے ہیں اس میں ان کو کامیابی مل جائے. اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں روحانی طور کے پر سفر کی خواہش وہ فلفل ہو جائے. اس کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں اس طرح کے تمام تر کام جو کہ ان کے آبائی شہر یا وطن سے دور ہیں اس میں ان کو کامیابی مل جائے. یا پھر ایسے طالب علم حضرات جو کہ اپنی ہائر ایجوکیشن کے لیے کوئی کوششیں کر رہے ہیں یا پھر اسکالرشپ کے لیے کوشش کر رہے ہیں، حصول ویزا کے لیے کوشش کر رہے ہیں، ان کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آتی ہے، اسپیشلی جن کا زوڈک سائن لیو ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ لینز والوں کا کیونکہ اپنا ذہن کا مالک اپنی شرفی پوزیشن پہ ہے تو ان کی سوچ میں وسعت، کلیئرٹی، اور ان کی زندگی میں اس طرح کے معاملات جو کہ یہ آن لائن کسی بھی انویسٹمنٹ میں کر رہے ہیں وہاں سے ان کو فائدہ اور بلیسنگز ملنا شروع ہوں گی. اس کے علاوہ ان کے ذاتی کریئر، کاروبار یا عزت سے جڑے ہوئے جتنے بھی کام ہیں اور ان میں جو لوگ حسد کریٹ کرتے ہیں وہ ان کی زندگی سے نکلنا شروع ہوں گے. تو یہ سیلف اس چیز کے لیے بھی فائدہ اور بلیسنگ ہوگا. اس کے بعد جو تیسرا اور آخری زوڈک سائن بات کی جائے تو وہ زوڈک سائن پہ بنتا ہے پائسز برج حوت. کیونکہ پائسز والوں کے لیے اس مہینے 3 طرح کی خوش بختیاں یہ چل رہی ہیں کہ ایک تو اٹ سیلف ان کے اپنے ذہن کے گھر میں وینس موجود ہے شرفی پوزیشن پہ، پھر ان کے پیسے کے گھر میں سن کی پلیسمنٹ جو ہے وہ شرفی پوزیشن پہ آ گئی ہے جو کہ ان کے ملازمت کا، حصول کا رولنگ پلانٹ ہے. اور اس کے بعد ان کے زائچے کے تیسرے گھر میں ان کا اپنا رولنگ پلانٹ جوپیٹر بھی پلیسڈ ہے جو کہ ان کے زائچے میں عزت کا، رتبے کا مالک ہے. تو اس اعتبار سے ان کے لیے زندگی میں یہ خوش بختیاں ہیں کہ ان کی زندگی میں ایک تو حصول ملازمت ہے، ملازمت میں ترقی، کامیابی ہے، پروموشن ہے، فائنینشلی طور پر بینیفٹس ہیں، اور مالی طور کے اوپر کامیابی کا ملنا ہے. کیا بات. ایون کہ ان کی زندگی میں یہ کوئی بھی کام اس دور میں شروع کرتے ہیں جس میں کوئی نیا کام ہو، شراکت ہو، بزنس ہو، ملازمت ہو، کوئی ٹریڈ ہو، پراپرٹی کا کام ہو، یا پھر کوئی وہیکل کی سیل پرچیز ہو یا شادی بھی ہوئی ہو تو ان کی زندگی میں کیونکہ مرکری جو ہے وہ بھی اپنی ڈیبلیٹیڈ ہاؤس سے نکل رہا ہے اسی پورے ایک مہینے میں. گو کہ مرکری ابھی ڈائریکٹ تو ہو چکا ہے لیکن پھر بھی وہ ڈیبلیٹیڈ ہی ہے. تو ڈیبلیٹیڈ ہاؤس سے بھی نکل جائے گا ان کے 7ویں گھر کا مالک، ان کے 4تھے گھر کا مالک. تو ان کی زندگی میں شادی کے اعتبار سے بھی چیزیں نسبتاً انشاءاللہ خوشگوار ہوں گی. سیکنڈلی ان کی زندگی میں ٹریول نظر آتا ہے ڈومیسٹکلی طور کے اوپر، عزیز و اقارب، بہن بھائی، رشتہ داروں کے ساتھ ان کے مراسم میں خوش بختی نظر آتی ہے. تو یہ 3 زوڈک سائنس ہیں جن کو اس ٹرانزٹ کا ڈائریکٹلی طور کے اوپر سب سے زیادہ فائدہ انشاءاللہ ملے گا. یعنی کہ ان کے پاس پیسے بہت سارے آنے والے ہیں کاروبار اور نوکریوں کے ذریعے، اور اس میں بہت شکریہ سر. پیسہ تو انشاءاللہ ملے گا جی، قسمت میں ہوا تو ضرور ملے گا انشاءاللہ. محنت ضرور ہے کہ اگر آپ محنت کریں گے تو آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی. یہ ویڈیو اس لیے ہوتی ہے کہ جی آپ کی رہنمائی ہو سکے، باقی آپ جو ہے محنت ضرور کریں، محنت میں ہی عظمت ہے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.